नाज़रीन, तहरीक इंसाफ और इमरान खान 8 फरवरी के इंतखाबात जिस स्लोगन के ऊपर लड़ने जा रहे हैं वो है गुलामी नामंजूर। यानी खान ये कह रहा है कि गुलामी मुझे किसी भी तौर पर मंजूर नहीं है। यही वो नारा है जो इमरान खान ने लगाया और आज तक इमरान खान जेल के अंदर मौजूद और पाकिस्तान के अंदर खौफनाक एक मारधाड़ हुई है। मैं और आप किस तरह से गुलामाना जिंदगी जी रहे हैं, या पाकिस्तान के फॉरेन अफेयर्स या फॉरेन रिलेशंस या फॉरेन पॉलिसी कितनी ज्यादा गुलामाना है, कितनी ज्यादा कंप्रोमाइज है, इस हवाले से एक एक्सक्लूसिव स्टोरी आपके सामने रख देते हैं। ये बात मैं नहीं कर रहा, ये बात खान नहीं कर रहा, बल्कि अमेरिकन जर्नलिस्ट रायन ग्रिम कर रहा है। अब ये रायन ग्रिम बहुत प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट है अमेरिकन, और एक प्रोमिनेंट शख्सियत है। द इंटरसेप्ट के ये ब्यूरो चीफ हैं। द इंटरसेप्ट वही इदारा है, वही जरीदा है जिसने साइफर के मंदरजात मंजरेआम पर लेकर आया, जिसने बहुत सारी चीजों को एक्सपोज किया है। बहुत सारी चीजें द इंटरसेप्ट इस बारे में लिख रहा है और साइफर की कलाई भी इसी इदारे ने खोली है। रायन ग्रिम ने डॉक्टर मोहित पीरजादा साहब को इंटरव्यू दिया है और सारी कहानी, यानी पाकिस्तान में तो बहुत कुछ हो रहा था, लेकिन अमेरिका के अंदर भी बहुत सारा गुस्सा था, परेशानी थी और बहुत कुछ वहां पर भी हो रहा था। वो कहानी पहली दफा रायन ग्रिम मंजरेआम पर लेकर आया है। रायन ग्रिम शुरू करता है कि जब इमरान खान पाकिस्तान के अंदर तमाम तर इदारों को ज़ाहिर एतमाद में लेने के बाद इमरान खान रशियन टूर पर जाता है। खान रशिया में जाता है, अगले दिन रूस ने यूक्रेन के अंदर इन्वेड कर दिया, यानी रूस हमलावर हो गया यूक्रेन के ऊपर। और इमरान खान का बड़ा क्लियर स्टांस था कि हम दुनिया के किसी भी कंफ्लिक्ट में हिस्सा नहीं बनेंगे, हम न्यूट्रल रहेंगे, हम किसी भी कंफ्लिक्ट का हिस्सा नहीं बनेंगे, एक पीसफुल सोल्यूशन ही हम दे सकते हैं, इसके अलावा हम किसी भी तरह से किसी भी कंफ्लिक्ट का हिस्सा नहीं होंगे। लेकिन चूंकि इमरान खान का रूस के अंदर उस वक्त मौजूद होना, अमेरिका ने इसको ठीक तरीके से नहीं देखा, बल्कि गुस्सा था, परेशानी थी, और अमेरिका इसे अपना फेलियर तस्वर कर रहा था कि कैसे इमरान खान रशिया के अंदर मौजूद था। बताया जा रहा है, ये रायन ग्रिम ये बताता है कि जब रूस ने इन्वेड कर दिया तो उसके 10 दिनों के बाद डोनाल्ड लू साहब को, जो अमेरिका की एक अहम तरीन फॉरेन अफेयर्स की कमेटी है, सेनेट की फॉरेन रिलेशंस कमेटी, वहां पर बुलाया गया। और वहां पर जो मोस्ट रेस्पेक्टेड सेनेटर्स थे, डेमोक्रेट सेनेटर्स थे, उन्होंने लथेड़ कर रखा डोनाल्ड लू को ह्यूमिलिएट किया, यानी ये वर्ड इस्तेमाल कर रहा है, ह्यूमिलिएट किया, तज़ीक की, तजलील की, और डोनाल्ड लू को कहा कि तुम फेल हो गए हो, तुम नाकाम हो गए हो, तुम अपना काम ही ठीक से नहीं कर सके। Don Liu at that hearing was called to the carpet. He was chastised by one of the most well-respected, if not the most well-respected Democratic senator when it comes to foreign policy, Chris Van Hollen. And what Liu was hit for was not doing the diplomatic work ahead of the invasion and not speaking to the Pakistani government to try to win the Pakistani government, to win Imran Khan. यानी कैसे मुमकिन है कि तुमने पाकिस्तान को इंगेज नहीं किया और इमरान खान कैसे रशिया के अंदर मौजूद था। लिटरली वो 2 से 3 दफा अल्फाज इस्तेमाल कर रहे हैं कि डोनाल्ड लू साहब को वहां पर ह्यूमिलिएट किया गया, उसकी तजलील की गई, तज़यीक की गई। उसके बाद डोनाल्ड लू ने वो सारा गुस्सा, वो सब कुछ जो उसके साथ सेनेट कमेटी में हुआ, वो उसने पाकिस्तान के उस वक्त के एम्बेसडर जनाब असद मजीद साहब के साथ निकाला, जिसके बारे में बाकायदा पाकिस्तान में यह भी कहा गया कि साइफर के अंदर जो जुबान इस्तेमाल हुई है वो इनअप्रोप्रिएट है, यानी कि वो गैर सफारती जबान है जो साइफर के अंदर इस्तेमाल हुई है। और रायन ग्रिम ये भी कह रहा है कि मेरे लिए भी हैरत अंगेज बात यह है कि डोनाल्ड लू खुद को इतना ज्यादा ताकतवर महसूस कर रहा था। Fairly mid-level diplomat, after he was called to the carpet, after he was yelled at by the United States Senate, felt like, he had the ability, he had the power to take out that beating on the Pakistani ambassador. And what that shows is that he did not have any fear that there would be a push back in the other direction. इतना ज्यादा खुद को एक तरह से बदमाश महसूस कर रहा था कि उसे महसूस हुआ कि सेनेट में जो कुछ उसके साथ हुआ है वो उस तरह की कोई भी कार्रवाई या कोई भी अमल पाकिस्तान के अंदर कर सकता है। और फिर उसने क्लियर कट असद मजीद साहब को कहा कि अगर इमरान खान के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन कामयाब नहीं होती तो फिर पाकिस्तान के हवाले से कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। उसके बाद रायन ग्रिम ये भी बातचीत कर रहा है कि कम से कम अब मुझे महसूस हो रहा है कि जो पाकिस्तान अमेरिकन कम्युनिटी है उन्हें इतना मजबूत होना चाहिए, इतना स्ट्रांग होना चाहिए, उनके अंदर इतना तप्पड़ होना चाहिए, उनका इतना कंट्रीब्यूशन होना चाहिए कि कम से कम डोनाल्ड लू जैसा बंदा अगर पाकिस्तान के अंदर रिजीम चेंज करे या पाकिस्तान के अंदर इतने बड़े पैमाने पर सियासी अदम इस्तेकाम पैदा करे तो एक दफा कम से कम सोचे। वो इशारा करके कह रहा है कि एक दफा कम से कम सोचे। ये इंतहा है तज़यीक की, ये इंतहा है तजलील की, ये इंतहाई मजाक है पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी का कि जो रायन ग्रिम आज बातचीत कर रहा है कि किस तरह से डोनाल्ड लू ने पाकिस्तान के अंदर बाकायदा से रिजीम चेंज करवाई है और पाकिस्तान के अंदर मामलात को आगे पीछे किया है। ये शर्मनाक है, ये खौफनाक है। और वाकतन इन सारी एनालिसिस को देखते हुए महसूस हो रहा है कि एक बहुत ही कंप्रोमाइज्ड गुलामाना फॉरेन पॉलिसी पाकिस्तान के अंदर मौजूद उस वक्त भी थी, आज भी है, जिसके सामने खान ने स्टैंड किया और जो सारे मामलात हुए हैं वो उसके बाद खराब हुए। अब कुछ आम तरीन बाकी भी खबरें जो पाकिस्तान के अंदर हुई हैं वो भी आपके सामने रख देते हैं।
ایک تو خواجہ آصف صاحب کی ایک ویڈیو سرکولیٹ کر رہی ہے, خواجہ آصف صاحب کے اپنے حلقے میں, وہاں پر انہیں کوئی منہ نہیں لگاتا, یعنی لٹرلی عذاب بنا ہوا انہیں, اور انہیں محسوس ہو رہا ہے کہ اس دفعہ کوئی موجود بھی نہیں ہے جو ٹیلی فون کر کے انہیں جتائے گا. لیکن خواجہ صاحب نے اپنی وہی الفاظ نکالنے شروع کر دیے جن کے لیے مشہور ہیں, یعنی پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کر کبھی کسی کو ٹرالی کہہ دینا, کبھی کسی خاتون کو کہہ دینا یہ کچرا, اسے اٹھا کر باہر پھینکیں, جگتے مارنا, ایک میسنی سے مسکراہٹ کے ساتھ خواتین کی تذلیل کرنا. خواجہ آصف صاحب نے ایک انٹرویو دیا ہے, اور اس انٹرویو میں یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈار خاندان کی, میں حیران ہوں کہ ڈار خاندان کے مرد الیکشن میں کیوں نہیں آتے, ڈار خاندان کی عورتیں کیوں آتی ہیں؟ اگر کوئی اسٹیبلشمنٹ انہیں کنٹرول کر رہی ہے تو مردوں کے ذریعے عورتوں کو بھی کر سکتی ہے, تو پھر عورتیں انتخابات کے اندر کیوں آ رہی؟ یعنی حیران کون ہے کہ جس انتخاب میں پاکستان کی تاریخ کی سب سے زیادہ عورتیں شامل ہوں, تقریباً 5.5 یا 6 کروڑ ووٹ خواتین کا ہو, جس ملک کے اندر پہلی دفعہ غیر معمولی طور پر خواتین کی نمائندگی ہوئی ہے, خواجہ آصف صاحب کو مسئلہ یہ نہیں عورت کیوں آئی ہے, ایک خاتون کیوں آئی ہے. خواجہ آصف صاحب آج بھی سیاسی معاملات کو عورت اور مرد کے زاویے میں, یعنی ایک جینڈر ڈیفرنسز کے طور پر دیکھتے ہیں کہ مرد سیاست میں آ سکتا ہے, مرد ان کی پولیٹیکل سسٹم کو چیلنج کر سکتا ہے, عورت نہیں کر سکتی. یہ عورت کیوں لے کر آئے ہیں؟ عورت کو نہیں آنا چاہیے تھا. لیکن بات بڑی کلیئر ہے کہ خواجہ صاحب کے حلقے کے جو سروے آ رہے ہیں, ان سروے میں جو عمران خان کی پاپولیرٹی ہے وہ غیر معمولی ہے, اور خواجہ صاحب بالکل نیڑے تیڑے بھی وہاں پر نہ تو محسوس ہو رہے ہیں اور نہ ہی وہاں پر نظر آتے ہیں, اور یہ بات بڑی کلیئر ہے. اس کے ساتھ کچھ اور بھی چیزیں جو کہ سامنے آئی ہیں. ایک تو جو چودھری پرویز الہی صاحب ہیں, لمبا ٹائم ہو گیا جیل کے اندر موجود ہیں, کئی دفعہ ان کی ضمانتیں ہوئی, اٹھایا گیا, انہیں دوبارہ سے جیل کے اندر ڈالا گیا, اور ایک بدترین آپ کہہ سکتے ہیں کہ ظلم کا نشانہ بنے ہیں, بدترین ظلم کا نشانہ بنے ہوئے ہیں. ان کی بیگم کا ایک انٹرویو ہوا ہے, اور ان کی اہلیہ یہ کہہ رہی ہیں کہ کس طرح سے اٹک جیل کے اندر ان پر ظلم ہوا, اور پھر وہ ایک قصہ بھی سناتی ہیں کہ جہاں پر پرویز الہی کے کان میں کیڑا چلا گیا تھا. یعنی عمران خان صاحب نے جب شروع میں بات چیت کی تھی اٹک جیل میں جا کر کے یہاں پر کیڑے مکوڑے اور رات بھر انہوں نے سونے نہیں دیا. اب جو پرویز الہی صاحب کی اہلیہ ہیں وہ یہ بات کر رہی ہیں کہ پرویز الہی کے کان میں اٹک جیل میں ایک کیڑا چلا گیا, اور انہوں نے چیخنا شروع کر دیا, آوازیں لگانا شروع کر دی, وہ رونا شروع ہو گئی کہ ساتھ والے کمرے میں ڈاکٹرز موجود تھے, لیکن کسی نے ان کی ہیلپ نہیں کی, کسی نے ان کی مدد نہیں کی, اور ان کی آنکھوں سے لٹرلی آنسو نکل رہے ہیں, آنسو بہ رہے ہیں جب وہ یہ سارا واقعہ سنا رہی. چھوٹے بیٹے میرے کو پتا ہے, وہ جب اس نے مجھے بہت ان دنوں میں دیکھا, اب سے تو پھر اس نے کہا کہ اماں آپ مجھے بتائیں کیا ہوا. کیا بات یہاں پر ختم نہیں ہوتی, بلکہ اگلے اسی انٹرویو کے دوران وہ یہ بھی ساری ڈیٹیلز منظر عام پر لا رہی ہیں, سامنے رکھ رہی ہیں کہ پرویز الہی صاحب کو پہلے دن ہی کیمپ جیل میں ہی بتا دیا گیا تھا کہ اگر آپ آج رات کوئی پریس کانفرنس کر دیتے ہیں, عمران خان کو چھوڑ دیتے ہیں, تو پھر آپ باہر بھی آ جائیں گے, اور مونس الہی جو اس وقت اسپین کے اندر موجود ہیں, آپ کے بیٹے مونس الہی وہ بھی پاکستان کے اندر موجود ہیں, پریس کانفرنس کریں, عمران خان کو چھوڑ دیں, باقی معاملہ جناب رہنے دیں, باقی کوئی کیس نہیں, کوئی اصول نہیں, کوئی قانون نہیں, کوئی قاعدہ و ضوابط نہیں, کوئی فرق نہیں پڑے گا, کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. تو اس طرح سے اس ملک کے اندر اخلاقیات اور اصولی سیاست یا اصولی معاملات اس ملک کے اندر چلائے جاتے ہیں. ایک اور بڑی انٹرسٹنگ ڈیولپمنٹ ہے, اور ڈیولپمنٹ یہ عمیر گوندل صاحب نے ٹویٹ بھی کیا ہے کہ پاکستان کے اندر میاں صاحب کے حوالے سے کچھ گس ورک ہو رہا ہے, اور یہ گس ورک بڑا ایکوریٹ ہو رہا ہے پاکستان کے اندر. یعنی بہت سارے, فیصل واوڈا صاحب مثال کے طور پر, اگر وہ کہتے ہیں تحریک انصاف کے پاس بلہ نہیں ہوگا تو بلہ نہیں ہوتا, تحریک انصاف کے لوگ آزاد امیدوار ہوں گے تو آزاد امیدوار ہوتے ہیں. یعنی جو بھی فیصل واوڈا صاحب کہتے ہیں وہی کچھ ہو رہا ہے, اور یہ بڑی حیرت ہے پاکستان کے اندر کہ اتنے زیادہ دور اندیش, اتنا زیادہ مستقبل کو فورسی کرنے والا بندہ, یعنی یہ غیر معمولی ہے جو چیزیں چل رہی ہیں. فیصل واوڈا نے کاشف عباسی کے شو میں دعویٰ کیا کہ مسلم لیگ کی سیٹیں 80 سے کم ہوں گی. یہی بات آج سہیل بڑائی صاحب نے اپنے کالم میں کی ہے کہ 70 سے 80 نشستیں ہوں گی. آخر یہ طے کون کر رہا ہے کہ الیکشن سے پہلے کون کتنی سیٹیں لے گا؟ بھائی لوگوں, الیکشن کی کیا ضرورت ہے بلا؟ یعنی کیسے پہلے اتنا زیادہ گس ورک ہو رہا ہے؟ اس سے پہلے یہ ظاہر محسوس کیا جا رہا تھا پاکستان میں کہ میاں صاحب کو میجورٹی دی جائے گی, شاید 2/3 دی جائے گی, اس سے نیچے میاں صاحب راضی نہیں ہو رہے, میاں صاحب اگری نہیں کر رہے. لیکن اب بات 87 سیٹوں پر آ گئی ہے, اور یہ بات 87 پر بھی نہیں ہے, مختلف جو سورسز کنفرم کر رہے ہیں کہ میاں صاحب کو بتا دیا گیا کہ بات یہ 35-40 تک آئے گی یا 50 تک آئے گی. بہت زیادہ مشکل ہوگا, چونکہ معاملات نہ تو مینج ہو رہے ہیں اور نہ ہی کسی بھی طور پر کنٹرول ہو رہے ہیں. ایک ویڈیو آپ کو دکھاتے ہیں, اور یہ کامران شاہد ہیں. یہ جب طلبہ کے سامنے آئے تو ایک اسٹوڈنٹ نے کھڑے ہو کر کہا کہ جناب بڑی دیر کر دی, مہربان تو نہیں آتے آتے. اور پھر انہوں نے کہا کہ میری دوستی آپ کے ساتھ عثمان ڈار جیسی نہیں ہے, عثمان ڈار جیسے نہیں ہے کہ تشدد کر کے بندے کو آپ کے سامنے بٹھا دیا جائے اور آپ اسے فلم ہیرو کی طرح, ڈائریکٹر کی طرح ڈائریکٹ کریں کہ جو ایسے بھاگتا ہوا وہ آئے, آپ اسے جفی لگائیں, آپ کہیں گے چائے منگوائیں اس کے لیے, اور ایسا محسوس ہوا ایک فلم, ایک بالی ووڈ کی فلم کامران شاہد صاحب وہاں پر چلا رہے ہیں. ایک ظلم کی داستان ہے, لیکن اسے رومانٹیسائز کر رہے تھے, اسے فلما رہے تھے, اسے ایک بالکل ڈرامے کا سین انہوں نے وہاں پر دے کر عثمان ڈار کا پہلا انٹرویو کیا تھا. لیکن انہوں نے کھل کر یہ کہا کہ میں 9 مئی کی مذمت کرتا ہوں, لیکن 9 مئی کی مذمت اس لیے کرتا ہوں کہ اس دن پاکستان کے مقبول ترین لیڈر اور سابق وزیر اعظم کو ڈنڈے مار کر عدالت کی پریمیسز سے اٹھایا گیا تھا. کامران شاہد اس پر غصے میں آتے ہیں, اور کامران شاہد انہیں کہتے ہیں کہ تمہاری اوقات نہیں ہے, اگر تم لوگوں کے اندر اتنا تپڑ ہوتا, جرت ہوتی, اتنے بزدل نہ ہوتے تو کم از کم خان کے لیے باہر نکلتے. ساتھ انہوں نے کہا کہ اگر اتنے بزدل نہیں ہیں تو 8 فروری کو نکل کر ووٹ ڈالیے گا.
तो हमें यकीन है कि पाकिस्तानी कौम इतनी बुज़दिल नहीं है, ये लोग इतने बुज़दिल नहीं है कि 8 फरवरी को बाहर ना निकलें और 8 फरवरी को बाहर निकलकर वोट ना डालें। लेकिन कामरान शाहिद साहब को बहुत सारी चीजें ज़ाहिर है बड़ी बुरी महसूस हुई हैं। और एक और वीडियो है जहां पर खातून भी ऐसे ही सवाल कर रही है, एक नौजवान लड़की ऐसे ही सवाल कर रही है। जहां पर भी जाते हैं वहां पर सवालात होते हैं और सवालों के जवाब इनके पास मौजूद नहीं है, लिहाजा मुश्किलात बहुत ज्यादा होती हैं। पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ा मसला बोलने का है। पाकिस्तान में बोलने नहीं दिया जाता, जुबानें खींच ली जाती हैं, डर है, खौफ है, टेरर है। पाकिस्तान का मीडिया मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है, वेल मैनेज्ड है, एक मैसिव सेंसरशिप है। इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में सियासतदोर भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन, मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। सियासतदोर की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मुआवजे के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाएं? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने ये करना है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।